अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुकर्रम, मैं हूं आपका मेज़बान शेख मोहम्मद सोफ़ी और आपके लिए ले आया हूं खुसूसी प्रोग्राम निकाह मसनून। ये प्रोग्राम बराह रास्त यानी लाइव प्रोग्राम लेकर आया हूं। नाज़रीन मुकर्रम, अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं तसलसल इसका। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 13वीं किस्त में शामिल हुए हैं और हमारे दरमियान फ़ज़ीलतुल शेख शफ़ीक़ आलम खान जामई हफ़िज़ुल्लाह जो मुसलसिल पहले एपिसोड से आज भी हमको जवाब देते रहेंगे और हम उनका इस्तक़बाल करते हैं। जामी साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुकर्रम, आज हम शाम से जो है माह सियाम में दाखिल होंगे, यानी माह रमज़ान में दाखिल होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये बरकतों और फ़जीलतों और दुआओं का, मग़फ़िरत का, यानी जो कुछ जितनी भी जो है इसकी तारीफ़ें की जाए वो कम है। उस महीने में हम दाखिल होने जा रहे हैं। देखिए नाज़रीन मुकर्रम, इस महीने का हम भरपूर लुत्फ़ लें, भरपूर जो है उसका जो है क्या कहते हैं हम फ़ायदा उठाएँ। चूँकि नाज़रीन इकराम ये ऐसा महीना है जो साल में एक बार आता है। और देखिए कि गुज़िश्ता हमारे साथ हम में, आप में कितने लोग मौजूद थे जो हमारे सफ़ों में, हमारे शादियों में, हमारे फंक्शंस में, हमारे तकरीबन नमाज़ों में जो शामिल थे, लेकिन आज हम देख रहे हैं वो कोई भी नहीं है। ऐसे कई लोग हैं, मुमकिन हो हम भी गुज़िश्ता आने वाले साल शायद हमारा भी यही हश्र हो। तो बेहतरीन ये है कि हम इस इबादतों को जो है अच्छी तरह करें, ना कि हम जो है बाज़ारों में वक्त घुमाएँ। और या फिर गैर मुस्लिम ये कह रहे हैं कि कई दिन कबल से मी हलीम पंडुगा इपुड़ वस्तुंदी। आप जानते हैं ये तेलुगु का जुमला, मी हलीम पंडुगा इपुड़ वस्तुंदी, यानी आपकी हलीम की ईद कब आती है। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। हमारे लोग जो इतना उसको गलत कर दिए हैं, यानी हलीमों के देगा लगा कर, हलीम खिला खिला कर, बना बना कर जो है लोगों को इस जानिब राग़िब कर रहे हैं कि आइए हलीम सिर्फ खाइए। अरे भाई, हलीम खाइए खिलाइए ये अलग बात है, लेकिन महीना ही हलीम का बना दें ये बिल्कुल गलत है। आपसे माजरत खाही के साथ हम देखते हैं कि व्हाट्सअप के ऊपर भी देखता हूं मैं, जब नमाज तरावी ख़त्म होती है, उस नमाज तरावी ख़त्म होने के बाद में मैं चेक करता हूं तो ऐसा वक्त होता है कि तमाम मसाजिद चाहे किसी मसलक की हो उसमें तरावी होती रहती है। फिर ये नौजवान उस वक्त पे किस तरीके से ये जो व्हाट्सअपिंग करते हैं, व्हाट्सअप कैसे चलाते हैं, अल्लाह इनको जो है नेक हिदायत दे। आइए हम सबसे पहला सवाल लेते हैं फ़ज़ीलतुल शेख शफ़ीक़ आलम खान जामई से। उस सवाल लेने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे दरमियान हमारे पीछे से एक नंबर चल रहा है, उस नंबर पर आप रब्ता करें सवाल के लिए। चूँकि अब रमज़ान में हम दाखिल हो चुके हैं, शादी और रमज़ान से मुताल्लिक़ आप सवाल ज़रूर कीजिए और जवाब हासिल कीजिए। तो एक नंबर तो हमारा जो है वो ऑफ़िस का है, और जो लैंडलाइन नंबर है आप उससे सवाल कर सकते हैं। मुसलसिल हम 1 घंटे तक आपके साथ दरमियान होंगे, आप ज़रूर सवाल करें और सवाल का जो है जवाब हासिल करें। आइए शेख, हम पहला सवाल लेते हैं। क्या रमज़ान में निकाह कर सकते हैं, ये सबसे पहला सवाल आया था। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि नबील करीम, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा तुमसे पहले वाले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। लअल्लकुम तत्तक़ून, शायद कि तुम मुत्तक़ी और परहेज़गार बनो। आपने जो सवाल किया है, क्या रमज़ान मुबारक के महीने में निकाह कर सकते हैं, तो उसके जवाब में मैं पहले ये बता दूं, रमज़ान का महीना इबादतों का महीना है। रमज़ान का महीना तज़किया का महीना है, सब्र का महीना है, गमखारी का महीना है, हमदर्दी का महीना है, सुभान अल्लाह, और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत कराने का महीना है। जी, रब की रहमतें, रब की बरकतें रब की रहमतें और बरकतें हासिल करने का महीना है। जी, तो ये बेहतरीन महीना है। इस महीने के अंदर जी, दिगर महीनों की इबादतों से बढ़कर इस महीने में इबादतों का सवाब मिलता है। जी, हाँ, निकाह भी एक इबादत है। जी, निकाह कोई रस्म नहीं है जी, कि उसको अंजाम दी जा रही है, बल्कि निकाह एक इबादत है। जी, और उसको उसी तरीके से करना चाहिए जिस तरीके से शरीयत ने बताया है। जी,
تو ایک عبادت کی جا رہی ہے تو اس کا اجر و ثواب ضرور ہے. جی رمضان المبارک میں نکاح ضرور کیا جا سکتا ہے, جی اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جی بالکل. چاہے آپ کسی بھی موقع پر جی نکاح کرنا چاہ رہے ہیں نکاح کر سکتے ہیں. جی آپ حالت روزہ میں ہو جی اس وقت بھی نکاح کر سکتے ہیں. جی جی نماز مغرب نماز عشاء کے بعد بھی آپ نکاح کر سکتے ہیں. البتہ شوہر اور بیوی مجامعت نہیں کر سکتے, مباشرت نہیں کر سکتے, جی اس کی حالت روزہ میں ممانعت ہے. جی اور رات میں یہ راتیں حلال کر دی گئی ہیں. جی شوہر اور بیوی ہم بستری کر سکتے ہیں, مجامعت کر سکتے ہیں, جی لیکن دن میں یہ چیز منع ہے. جی نکاح کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے, جی جب چاہے جب نکاح کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جی ماشاء اللہ. اور بہت سارے نکاح جی رمضان المبارک میں بھی ہوا کرتے ہیں. جی جی ٹھیک. دوسرا سوال ہے شیخ کہ ماہ سیام میں میاں بیوی میں نوک جھونک ہوئی تو بیوی نے سحری نہیں بنائی, اور ایک اسی طرح دوسرے دو سوال کو میں ایک جا کر رہا ہوں. دونوں میاں بیوی میں وہی اسی طرح سے نوک جھونک ہوئی تو بیوی نے سحری تو بنائی, سحری تو پکائی, لیکن شوہر کھانے تیار نہیں ہے. اس تعلق سے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جو آپ اس کا جواب دیجیے گا. سب سے پہلی بات دیکھیے, جی آپ نے سوال کیا جی کہ سحری بنوائی گئی ہے, جی میاں بیوی میں نوک جھونک ہوئی جی تو شوہر سحری کھانے سے انکار کر دیا. جی جی بڑی عجیب بات ہے. جی سب سے پہلے رمضان کے مہینے کو سمجھیں, جی رمضان کی فضیلتوں کو جانیں. جی جی یہ مہینہ لڑنے جھگڑنے کا, بحث و تکرار کا نہیں ہے. جی میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ ہے. جی یہاں پر صبر کی تلقین کرنا ہے اور خود صبر کرنا ہے. جی کسی معاملے میں اگر شوہر سے کوئی غلطی ہو رہی ہے تو بیوی کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ اس پر صبر کر لے, جی پلٹا کر جواب نہ دے. جی نوک جھونک ہوتی سوال و جواب کی بنیاد پر. جی اور اگر بیوی سے کوئی غلطی ہو رہی ہے جی شوہر اس کو نظر انداز کرے, جی اس سے معاملہ رفع دفع ہوگا. جی دیکھیے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے, جی الذین ينفقون فی السراء والضراء جی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس جی واللہ یحب المحسنین. جی بہت ہی پیاری بات اس میں بیان کی گئی ہے. جی وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تنگ حالی میں بھی اور خوشحالی میں بھی. جی جی خوشحالی میں تو انسان آسانی سے خرچ کرتا ہے, جی لیکن تنگ حالی میں خرچ کرنا بہت اہم ترین بات ہے. جی ایک شوہر تنگی ہے, تنگی کے باوجود بھی جی اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہے, اخراجات ضروریات کو پوری کرتا ہے جی تنگی کے باوجود بھی, جی اور اس میں سے اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات بھی کرتا ہے. بڑے مبارک ایسے بہت بہترین لوگ ہیں یہ, جی اور قابل تعریف ہے ان کی زندگی جی ماشاء اللہ جو خوشحالی اور تنگی میں خرچ کرتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اس کے بعد اللہ. جی والکاظمین الغیظ, جب غصہ آ جاتا ہے کسی معاملے پر جی تو غصے کو پی جاتے ہیں. جی والعافین عن الناس, اور لوگوں کے گناہوں کو معاف بھی کر دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, جی اللہ ایسے ہی محسنوں سے محبت کرتا ہے. جی تو یہاں پر ایک شوہر کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بندہ بنے, جی اور ایک بیوی کے لیے لازم اور ضروری ہے جی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبوب بندی بنے. جی ہاں, تو اس میں نوک جھوک کا معاملہ بھی ختم ہو جائے گا, الحمدللہ خوشگوار ماحول بھی پیدا ہوگا, ماشاء اللہ. رب کے پسندیدہ کام بھی ہوں گے. جی رب تبارک و تعالیٰ دونوں سے محبت کرنے والا بنے گا. جی کام وہ کیجئے جس سے ہمارا رب راضی ہو جائے, بہت بے شک. کام وہ نہ کیجئے جس سے ہمارا رب ناراض ہو جائے. جی آپ کام ایسے کریں جی جس سے شیطان ناراض ہو جائے, بالکل. اور کام ایسے نہ کریں جی جس سے شیطان خوش ہو جائے. ہاں. تو یہ نوک جھوک کا معاملہ, یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اب رہا مسئلہ سحری نہیں کھانا, تو سحری کھانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری کرو, سحری میں برکت ہے. جی جس برکت کا تذکرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا ہے, جی اور ہماری بدبختی یہ ہے کہ ہم اپنی بیوی سے لڑ کر جی اس برکت والی چیز سے ہم محروم ہو رہے ہیں. جی نافرمانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور ناراضگی بیوی سے ہوئی, نافرمانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی ہو رہی ہے. جی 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 اور بیوی سے اختلاف پیدا ہوا, جی. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والا آپ کام کر رہے ہیں. جی. تو اس میں بہت, آپ کون سا ایسا کمال کیے؟ صحیح. آپ کے کھانا نہیں کھانے سے جی. نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ صحیح. اس کا بالراست نقصان آپ کو ہو رہا ہے جی کہ آپ
ایک عظیم نعمت سے محروم ہو رہے ہو، جی عظیم برکت سے آپ محروم ہو رہے ہو. بے شک بیوی سے جھگڑا الگ بات ہے، سحری کھانا الگ بات ہے. بالکل. اگرچہ کہ اس کو بیوی نے پکایا ہے، جی بیوی پکانے سے اس کی ناراضگی کے بعد وہ کھانا آپ کے لیے حرام یا ناجائز نہیں ہو جاتا. جی آپ برابر اس کا استعمال کریں گے. جی یہاں پر ہماری جی تھوڑی سی کوتاہی اور غلطی ہے جس کی طرف ہم خاص توجہ نہیں دیتے. جی بالکل صحیح. آئیے شیخ آگے ہم چلتے ہیں اور ایک سوال لیتے ہوئے. سوال آیا تھا گزشتہ کہ وہ شوہر مجھے شاپنگ کے لیے لاڑ بازار نہیں لے کے جا رہے ہیں. جی جی ان کے لیے کیا مشورہ ہے؟ دیکھیے یہ عورت، جی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو بہت بڑی عزت دی ہے، جی اس کا مقام بلند کیا ہے، جی اور اس کو بازار کا کھلونا نہیں بنایا شریعت نے، جی بلکہ اس عورت کو ایک ہیرے اور موتی کے مانند مقام عطا کیا ہے. جی مثال میں آپ کو دوں، جی اگر آپ کے پاس قیمتی ہیرا دے دیا جائے، جی آپ ہاتھ میں لے کر بازار میں گھماتے نہیں پھرتے، بالکل آپ اس کو گھر کے اندر، بالکل چھپا الماری کے اندر، جی محفوظ بٹوے میں رکھ کر تجوری کے اندر رکھیں گے، صحیح بات ہے. تاکہ کوئی کسی کی نظر اس پر نہ پڑے، بے شک. کوئی اس کا غلط فائدہ نہ اٹھا لے، سبحان اللہ، کبھی اس کو سبحان اللہ. کوئی چوری نہ کر لے. کیا بات ہے. تو عورت کا مقام اس سے بھی بڑھ کر ہے، جی عورت کا مقام اس سے بھی بڑھ کر ہے. جی ہاں اگر ہم یہ سوچیں کہ نہیں عورت کو ایک مقام دینا چاہیے، ہاں. عورت کو بھی بازار میں لانا چاہیے، جی. عورت کو بھی عزت دینی چاہیے، جی. تو ایسی سوچ مغربی تہذیب کی سوچ ہے. جی گویا اپنی قیمتی اثاثے کو جی. اپنے ہاتھ سے تباہ و برباد کرنا ہے. جی جی اور وہ عورت جی. جو ایسا ذہن بنا لیتی ہے جی. کہ مجھے آزادی ملنا چاہیے، مجھے بھی بازار لے جانا چاہیے، جی. وہ شریعت نے جو اس کو مقام دیا ہے، جی. جو بلندی عطا کی ہے، جی. وہ اس بلندی سے نچلی سطح پر آنا چاہتی ہے، اللہ اکبر. ترقی سے تنزل کی طرف آنا چاہتی ہے، جی. اونچائی سے نیچائی کی جی. نچلے مقام پر وہ جانا چاہتی ہے. جی. یہ عورت کی سوچ جی. اور عورت کی کجی اور مزاج کے فہمی ہے. ٹیڑھے پن کا ایک کھلا ثبوت ملتا ہے. جی مطلب یہ کہ عورت نمائشی نہیں ہے. نمائشی نہیں ہے. جی. دیکھیے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بڑی پیاری حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی کہ الدنیا کلھا متاع جی وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ. جی یہ دنیا سارے کا سارا ایک سامان ہے، جی سامان سے اس دنیا کو تشبیہ دی گئی ہے، جی لیکن خیر متاع الدنیا، اس دنیا کا سب سے بہترین سامان کیا ہے؟ جی. المرأۃ الصالحہ. جی مرأۃ الصالحہ نیک عورت ہے. جی بالکل. نیک عورت کو دنیا کا سب سے قیمتی سامان قرار دیا گیا، بہت خوب. قیمتی اثاثہ قرار دیا گیا. جی. آپ کی جو چیز جتنی زیادہ قیمتی ہوگی جی. آپ اس کی اتنی زیادہ حفاظت کریں گے. جی. قیمتی رہنے کی وجہ سے جی. آپ اس کو آزاد نہیں چھوڑ دیں گے. جی. تو یہ بیوی جب آپ کی اتنی قیمتی ہے جی. تو اس بیوی کو آپ اتنی ہی حفاظت کے ساتھ رکھیں گے، جی. اتنا ہی لوگوں سے بچا کر رکھیں گے. جی. آپ اس کو بازار کی نمائش اور زینت بننے نہیں دیں گے. جی ماشاء میں اللہ. یہاں پر جی. خواتین اسلام سے یہ کہوں گا ضرور. کہ آپ کا مقام بہت بلند ہے. جی. اللہ نے آپ کو بہت بڑی عزت دی ہے. سبحان اللہ. اللہ نے آپ کے لیے جو چیزیں رکھ دی ہیں آپ وہی کام انجام دیں. جی. جو چیزیں آپ کے حصے میں نہیں ہے جی. آپ زبردستی وہ کام کرنے نہ جائیں. جی. خرید و فروخت یہ شوہر کی ذمہ داری ہے. جی. وہ شوہر خرید و فروخت کرے گا، جی. آپ کے حوالے کرے گا، جی. آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. جی. آپ بلا وجہ باہر نکلیں گے، جی. لوگوں کی نظریں آپ پر پڑیں گی، بالکل. اور بہت ساری بے حیائی کا مظاہرہ وہاں پر ہوگا. جی. بازار خصوصاً جیسے یہاں پر ذکر کیا گیا لاڑ بازار کا. جی. ہاں. لاڑ بازار ہاں. ایسے لاڑوں والا بازار ہے کہ آپ کو چلنے کی ضرورت نہیں پڑتی، ہاں. لوگ آپ کو آگے بڑھا دیتے ہیں. مطلب اچھا کئی کیا بات ہے. عورتوں کے دھکے آپ کو لگتے ہیں، کئی مردوں کے دھکے آپ کو لگتے ہیں. جی. دھکوں کے ذریعے سے آپ آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. جی. کتنی بے حیائی کی بات ہے، جی بہت ہی بے حیائی کی بات ہے. جی. آپ ذرا سنجیدگی سے تنہائی میں بیٹھ کر غور کر کے دیکھیں جی. کہ میں جو کام کرنے جا رہی ہوں جی. ایک ایسے بازار کو جا رہی ہوں جی. جہاں پر چلنے کے لیے جی. صحیح مقام نہیں ہے، جی. گھومنے کے لیے، خرید و فروخت کے لیے جی. اتنی بھیڑ بھاڑ والا مقام ہے. وہاں پر میں کیسے جاؤں گی؟ کتنے لوگوں کی نظریں میرے اوپر پڑے گی جی. اور کتنے لوگوں کے دھکے مجھے لگیں گے. جی ایک غیرت مند عورت اس کو برداشت نہیں کر سکتی. جی ہاں اس کے باوجود بھی بعض چیزیں ایسی ہیں خواتین ہی کو خریدنا اگر ضروری ہے، جی. وہ چیز مرد نہیں خرید سکتا. جی. تو ایسی صورت میں شوہر کی ذمہ داری ہے ایک ایسے وقت اپنی بیوی کو بازار لے جائے جی. جب بازار میں ایسی بھیڑ بھاڑ نہ ہو، جی اور سیدھا جائے جی. جہاں سے جو چیز خریدنی وہ چیز خریدے اور فوراً وہاں سے لوٹ جائے. بالکل. یہ بہتر عمل ہوگا. بہت زبردست بات ہے ماشاءاللہ. شیخ ہم یہاں پر تھوڑے سے آپ کے سوالات کو روکتے ہوئے
हम कुछ रिश्तों को पेश करेंगे ताकि जो है हमारे अवामुन्नास, हमारे नाज़रीन मुकर्रम जो है ये रिश्ते भी नोट फरमा लेते हैं। तो बेहतर आइए हम सबसे पहले एक रिश्ता मोहम्मद अब्दुल सत्तार साहब का, जो बीटेक आपने तालीम हासिल की और एमएस किया है, और ये जो है यूएस से हैं, और आप जो है आपकी उम्र 30 साल बताई गई है, ख़त 5 फीट 5 इंच, और रंग जो है बहुत ही गोरा यानी वेरी वेरी फेयर बताया गया है। ये वहाँ पे टीम लीडर की हैसियत से अमेरिका में काम करते हैं। आइए आगे चलते हैं। मोहम्मद अब्दुल मजीद साहब, आप जो है बीकॉम हैं, इनकी उम्र 29 साल है, ख़त 5 फीट 6 इंच है, कलर फेयर, और आप ये ख़तर में मुलाजिम हैं। चलिए तीसरा रिश्ता देख लेते हैं। मीर इलियास अली MBA, उम्र 26 साल, ख़त 5 फीट 7 इंच, और ये आप जो है नवाब शाह आलम खान कॉलेज में इंजीनियरिंग, नवाब शाह आलम खान इंजीनियरिंग कॉलेज में एग्जामिनेशन सेक्शन में काम करते हैं। आप इनसे भी रब्त पैदा कर सकते हैं। आइए आगे चलें। मोहम्मद इस्माइल साहब, ये जनाब आला MTech किए हुए हैं और उम्र आपकी 30 साल बताई जा रही है, ख़त 5 फीट 10 इंच, और आप अमेरिका में मुलाजिमत करते हैं। चलिए मोहम्मद अब्दुल मोइस, ये MTech हैं, हैदराबाद ही के रहने वाले हैं। आपकी उम्र 26 साल, ख़त 5 फीट 8 इंच, आप हाईटेक सिटी में मुलाजिम हैं। आपसे भी रब्त पैदा किया जा सकता है। जो इस मुनासिबत से चाहते हैं रिश्ते, आप उनसे कांटेक्ट ज़रूर कीजिएगा। आइए मोहम्मद मोइस के बाद हम आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद जावेद अली, आप जो हैं बीटेक हैं और सिविल इंजीनियर हैं, उम्र 27 साल, ख़त 5 फीट 7 इंच। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आप जो है दूसरे निकाह के लिए हैं, कोई दूसरे निकाह के लिए खातून तैयार हैं तो वो जो है आप शेख जाबिर हुसैन से रब्त पैदा कर सकते हैं। ये BA हैं और BA ऑनर्स जो है बिट्स फलानी, उम्र 33 साल, ख़त 6 फीट 1 इंच। आप जो है अमेरिका में मुलाजिमत कर रहे हैं, अनकरीब आने वाले हैं। जाबिर हुसैन के बाद आइए मोहम्मद ताजुद्दीन। ये मोहम्मद ताजुद्दीन साहब की तालीम मैट्रिक हैं यानी SSC पास किए हैं आप, और उम्र 37 साल, ख़त 5 फीट 7 इंच। आप जो है अंडे के ताजर है, एक डीलर, मशहूर ताजर हैदराबाद सिकंदराबाद के, आप एक डीलर, आप इनसे भी रब्त पैदा किया जा सकता है। और खलील नवाज़ खान, जनाब खलील नवाज़ खान साहब, आपकी तालीम इंटर है, इंटरमीडिएट तक आपने हासिल की है, और उम्र जो है 28 साल बताई गई है, और ख़त 5 फीट 6 इंच, रंग गोरा, और CCTV कैमरे का आपका कारोबार है और उसके टेक्नीशियन भी हैं। इसके बाद चलते हैं खलील नवाज़ खान साहब के बाद शेख वसीम अहमद। शेख वसीम अहमद, आपकी भी तालीम मैट्रिक यानी SSC है, उम्र 31 साल बताई जा रही है, ख़त 5 फीट 8 इंच। सऊदी अरब में आप इलेक्ट्रिकल सुपरवाइज़र बताए जाते हैं। आप इनसे भी रब्त पैदा कर सकते हैं। शेख वसीम अहमद के बाद अहमद अब्दुल मुदब्बिर, ये BSc किए हुए हैं, बैचलर ऑफ साइंस, उम्र 27 साल, ख़त 5 फीट 11 इंच, माशाल्लाह काफ़ी टाल है, वेरी टालर। ख़तर में जो है मुलाजिम है, एक ऑफिशियली जॉब पर मुलाजिम है आप, और हैदराबाद में भी इनका ज़ाती एक कारोबार है, इससे मुंसलिक हैं। आप इनसे भी रब्त पैदा कर सकते हैं ख़वातीन हज़रात। सैयद मजीद बीकॉम है, उम्र ख़त 5 फीट 8 इंच, उम्र 27 साल, आप इलेक्ट्रिकल सुपरवाइज़र रियाद में मुलाजिम हैं। इसी तरह मोहम्मद नदीम, ये मोहम्मद नदीम साहब SSC, और आपकी उम्र 25 साल बताई जा रही है, ख़त 5 फीट 8 इंच, रंग फेयर। आपके कारोबार ट्रांसपोर्ट से हैं, यानी कार, लारी वगैरह के आपके ज़ाती कारोबार है, इनके वालिदैन वगैरह के कारोबार ज़ाती हैं, तो इससे आप जो है मुंसलिक हैं। आप तमाम को ये रिश्ते अगर चाहते हैं तो फिर हमारे ऑफिस से आपको कांटेक्ट करना होगा। जो मेरे और मौलाना के दरमियान पीछे जो नज़र आ रहा है नंबर, उस नंबर पे आप जो है रब्त पैदा करें। मज़ीद उसके अलावा और एक नंबर है जो ऑनलाइन नंबर, उस नंबर पे भी रब्त पैदा किया जा सकता है, 5182 444
5184 जी हाँ बराबर 44411 इस पे भी आप जो है रब्त अदा करें। इसके अलावा भी मजीद एक नंबर जो पहले आप हुआ पीछे मेरे पीछे हुआ करता था 9700826356। नाज़रीन मुकर्रम आपसे अदबन गुजारिश है, ऑफिस के वक्त जो है दस्ता एक है सिवाय इतवार और मंगल को छोड़कर। मंगल तो आपके दरमियान में हम यहाँ होते हैं, इतवार को छुट्टी होती है, बाकायदा जो है 5 दिन तक जो है इदारा काम करता है। लेकिन आप लोग जो है रात के 11 बजे भी कोई फ़ोन कर देता है, रात के शाम के 6 बजे भी कोई फ़ोन करता है, नमाज़ों के औकात होते हैं उस वक्त पे भी फ़ोन करते हैं। तो आप लोग याद रख लीजिए, नोट फरमा लीजिए कि हमारे औकात सुबह दस्ता जो एक है। अगर सिवाय मजबूरी के कुछ जानना चाहते हैं तो ऐसा कोई बात नहीं, आप मगरिब तक भी कर सकते हैं, रात के 8 बजे तक भी फ़ोन कर लीजिए, कोई मसला नहीं, मैं जवाब दूंगा। जो 9700826356 है उस पर आप कांटेक्ट लीजिए। दीगर जो है ऑफिस में वो फ़ोन वहीं पे रहते हैं तो मुश्किल होती है आपको फ़ोन लेने के लिए। चलिए शेख, हम सवालात के सिलसिले में आगे बढ़ते हैं और एक सवाल लेते हैं। सवाल जो था इससे कबल आपने जो है लाड़ बाज़ार की तफसील सुनाई, लाड़ बाज़ार क्या है, लाड़ों वाला बाज़ार जी। अब देखते हैं, आइए। बवजह लॉकडाउन में निस्फ तनख्वाह मिल रही है जी, बवजह लॉकडाउन निस्फ तनख्वाह मिल रही है। अब सवाल यह है, जॉइंट फैमिली है, अब कपड़े वालिदैन को बनाए या कपड़े जो है बीवी बच्चों को बनाए? जी चूंकि मुख्तसर से निस्फ तनख्वाह मिल रही, बल्कि निस्फ से भी कम मिल रही है जी। जी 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 देखिए जी, अगर आप अपनी तनख्वाह के अंदर जी अपने घर के गुजारे के बाद जी इतनी रकम पाते हैं जी कि अपने माँ बाप और बीवी बच्चों को कपड़े बना सकते हैं जी तो बना दें, जी बेहतर होगा। अगर नहीं बना सकते जी तो आप अपने बीवी बच्चों से जी बैठकर बातचीत करें, उनकी काउंसलिंग करें, जी। उनको बताएं हाँ कि इस साल हम कपड़े नहीं बनाएंगे, जी जी हमारी माशी हालत कमज़ोर है जी और शरीयत में जी। ज़रूरी नहीं है कि नए कपड़े ही पहनना है। जी यहाँ पर सिर्फ साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर भी ईद मनाई जा सकती है। जी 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 उनको ये बताना माँ बाप का मुकाम बहुत बुलंद है, जी माँ बाप की कदर करना चाहिए, माँ बाप की इज्जत करना चाहिए, जी माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए। जी माँ बाप ज़ईफ़ी के आलम में हैं, जी तो इन माँ बाप को खुश करने के जी। लिए हम माँ बाप को कपड़े बनाएंगे। जी इंशाल्लाह। उससे पहले जी अपनी बीवी और अपने बच्चों की काउंसलिंग करना, जी इनको एतमाद में ले लेना जी और उसके बाद माँ बाप को पहले कपड़े बनाना चाहिए। जी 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 माँ बाप क्योंकि उम्र रसीदा हैं, जी जी जिंदगी का बेशतर हिस्सा गुजार चुके हैं जी और वो हर अच्छाई और बुराई को देख चुके हैं, जी हालात से बखूबी वाकिफ होते हैं, तजुर्बेकार होते हैं। जी तो ऐसे वक्त में माँ बाप भी अपना दिल बड़ा करें और वो अपने बेटे से ये कहें कि बेटा जी हमें कपड़ों की ज़रूरत नहीं है, जी ये रकम तुम अपनी बीवी और बच्चों के कपड़ों में इस्तेमाल करो। जी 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 इस तरीके का माहौल जब पैदा होगा जी तो आपस में किसी किस्म का नज़ा नहीं होगा, किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं होगा, जी खुशगवार जिंदगी अच्छे उसूल के साथ ये जिंदगी गुजरेगी। जी तो यहाँ पर समझाना पड़ेगा। जी जी देखिए जी अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, जी लैसल ईदु लिमन लबिसल जदीद, जी ईद उस शख्स की नहीं है जिसने नया कपड़ा पहन लिया, जी ईद तो उस शख्स की है जी जिसने जी अल्लाह तबारक व तआला का खौफ अपने अंदर पैदा कर लिया। जी और इसी तरीके से अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ईद के दिन रोटी, सूखी रोटी जैतून के तेल में डुबोकर खा रहे थे। जी किसी ने कहा, ए अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, आज ईद का दिन है और आप सूखी रोटी और जैतून खा रहे हैं? जी अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि नहीं, बात ऐसी नहीं है। ईद कल भी हमारे लिए ईद है, जी आज भी हमारे लिए ईद है। बिल्कुल हाँ, हमारी हर दिन ईद है जी जिस दिन हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की जी नाफरमानी से बच जाए जी और अल्लाह की रजामंदी वाले काम कर लें, जी ये उसकी ईद है। जी जी तो यहाँ पर जी नया कपड़ा पहन लेना ही ईद नहीं है। जी जी बस ये कोशिश होनी चाहिए, जी हाँ, ईद के दिन साफ सुथरे कपड़े हो, जी अगर आपके पास इस्तिताअत हो तो आप नए कपड़े बनाइए, जी अगर नए कपड़े बनाने की इस्तिताअत नहीं है जी तो साफ सुथरे कपड़े पहन लीजिए। जी खुशबू अगर आपके पास मयसर है जी तो खुशबू लगा लीजिए, जी खुशबू मयसर नहीं है तो कोई मसला नहीं है। माशाल्लाह। बस शरीयत ये बताती है जी
کہ آپ کا دل پاک ہونا جی اور آپ کے کپڑے پاک ہونا، جی جی نئے کپڑے ہونا، جی پرانے کپڑے ہونا عید کے لیے جی جی یہ کوئی شرط نہیں ہے۔ دیکھیے جی جی گزشتہ سال جی لاک ڈاؤن کا مسئلہ تھا، جی تو اس وقت ہم نے عام اعلان کیا تھا جی کہ اس سال ہم مسلمان عہد کر لیں جی کہ ہم اس سال عید کے موقع پر کپڑے نہیں نہیں سلوائیں گے، نہیں بنوائیں گے، ماشاءاللہ جی اور کپڑوں کی جو رقم رہے گی جی وہ اپنے پڑوسیوں میں جو غریب غربا ہیں جی ان کے لیے اناج کا انتظام کریں گے۔ جی ماشاءاللہ تو اس کا بہت زیادہ فائدہ بھی ہوا، جی لوگوں نے اس بات کو سمجھا بھی ہے، جی اور مسلمانوں کی اکثریت میں کہہ رہا ہوں، پورے مسلمان تو نہیں، اکثریت گزشتہ سال رمضان میں نئے کپڑے نہیں بنائے جی اور دل کھول کر اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ماشاءاللہ غربا و مساکین کے لیے جی اناج کے پیکٹس بنا کر تقسیم کیے، جی بہت بھلا منظر رہا۔ جی ماشاءاللہ جہاں لاک ڈاؤن میں اتنی تنگی رہی جی وہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے دلوں کو کھول دیا، جی متوسط طبقے کے لوگوں کو بھی ہم نے دیکھا، جی بعض غریب لوگوں کو بھی ہم نے دیکھا جی کہ وہ ان سارے ریلیف کے کاموں میں جی اور ویلفیئر کاموں میں سپورٹ کرتے نظر آئے۔ جی تو ایسا مزاج بنانا چاہیے جی اور اس مزاج کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے، جی اس کا بڑا فائدہ ہوگا۔ ماشاءاللہ تو شوہر کو چاہیے جی کہ اپنی بیوی بچوں کو بھی اعتماد ملے، جی جی ماں باپ کو بھی چاہیے جی کہ وہ اپنی بیوی، اپنی بہو اور بیٹے اور پوترا پوتری کے تعلق سے غور و فکر کرے جی اور ایسا مناسب فیصلہ کرے سب مل کر جی کہ کسی کا دل نہ دکھے۔ ماشاءاللہ جی شیخ، یہ رمضان سے متعلق تو سوالات چلتے رہیں گے، لیکن جو ہے ہمارے آفس پہ ایک سوال آیا تھا، اس کا جواب آپ کو جو ہے ذرا تحمل سے اور صحیح انداز میں ان کی رہنمائی کرتے ہوئے دیجیے گا۔ خاتون نے بڑی طلب سے کہا، ہم یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے ناظرین کرام، اس کے بعد آ کے جو ہے سوالات کی جو ہے ہم پھر سوالات اور جوابات دیں گے، اور یہاں پر ایک چھوٹے سے وقفے کا ہمیں انتظار ہے، چھوٹا ہم یہاں سے ایک وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد پھر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ دیکھتے رہیے ٹی ٹی وی کا یہ خصوصی پروگرام نکاح مسنون۔